नाज़रीन माशाअल्लाह ज़मज़म का जो कूलर हैं वो सामने आपको नज़र आ रहे हैं। देखो एक आदमी बैठ के पानी पी रहा है और बाकी देखें ये सामने खड़े होकर पानी पी रहे हैं। दोनों का जो तरीका है वो सही है। ज़मज़म का पानी जो है बैठ कर भी पी सकते हैं और खड़े भी हो सकते हैं, तो लेकिन बैठना ज़्यादा अफजल है। जो अरब के लोग हैं वो बैठ कर पीते हैं। माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। नाज़रीन अगर ऊपर जाना हो तो 91 92 से ऊपर जाएं और पहले फ्लोर में और छत में 90 ये प्यारे ये देखें है ना के माशाअल्लाह हम आ गए हैं ऊपर वाले फ्लोर। ये खूबसूरत मंजर माशाअल्लाह। नक्शा दोनों का एक ही है नाज़रीन, जब ऊपर जाएं या नीचे आए। जो तौसिया बाब मलिक फहद है इनका नक्शा एक ही होता है, ऊपर नीचे बिल्कुल एक जैसा है माशाअल्लाह। ये देखें हुज्जाज किराम माशाअल्लाह उम्रा करने वाले हैं। ये ऊपर से नीचे आप देखेंगे तो इस तरह का मंजर सामने नजर आएगा माशाअल्लाह। अल्लाह पाक सबका हज उम्रा तवाफ कबूल फरमाए। ये देखें हुज्जाज किराम 79 गेट से आ रहे हैं और जा रहे हैं। क्या ही खूबसूरत मस्जिद माशाअल्लाह। अल्लाह पाक सबको हमारे नाज़रीन को देखना नसीब फरमाए। अल्लाहुम्मा लकल हम्द व लकल शुक्र। ये है तौसिया बाब मलिक फहद। हुज्जाज किराम उम्रा करने वाले नमाज़ों में मसरूफ़, कुरान मजीद की तिलावत में, ज़िक्र व अज़कार में मसरूफ़ है माशाअल्लाह तबारकल्लाह। अल्लाहुम्मा लकल हम्द व लकल शुक्र। हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल करीम। सीढ़ियों से उतरते हुए और चढ़ते हुए के अपने पाँव का खास ख्याल रखें। थोड़ी सी गफलत करने से आपको पाँव में ज़ख्म भी आ सकता है उतरते हुए और चढ़ते हुए। और बाज़ दफ़ा आगे चलते हुए हुज्जाज किराम रुक जाते हैं और पीछे सीढ़ियाँ चल रही हैं लेकिन आप जल्दी से साइड पे हो जाया करें। ये है खूबसूरत मंजर माशाअल्लाह तबारकल्लाह। हुज्जाज किराम माशाअल्लाह मसरूफ़ हैं ज़िक्र व अज़कार में और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हम्द व सना में। ये देखें सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्क़िही व रज़ा नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही। माशाअल्लाह देखें कुरान मजीद उम्रा करने वाले माशाअल्लाह कुरान मजीद की तिलावत में मसरूफ़ है। नाज़रीन यहाँ कपड़े वाले हैं सिर्फ नमाज के लिए आते हैं और कुरान मजीद की तिलावत के लिए और ज़िक्र व अज़कार के लिए, और यहाँ से फिर वापस चले जाते हैं। ये सिर्फ यानी कि इसको मस्जिद कहते हैं। नमाज अदा करना, कुरान मजीद की तिलावत करना, ज़िक्र व अज़कार करना और यहाँ से फिर पीछे बाहर निकल आते हैं। सुभान अल्लाह। ये देखें रोज़ों के लिए इफ्तार के लिए माशाअल्लाह इफ्तारी का जो निज़ाम है वो सीधा किया जा रहा है। वो देखो दस्तरखान लग रहा है और इफ्तार का जो मंज़र है बहुत ही अच्छा लगता है। सोमवार और जुमरात को रोज़ा रखा जाता है और दस्तरखान बिछाया जाता है। नाज़रीन जब वक़्त मिले आपको यहाँ आने का आप भी रोज़ा रखें। सोमवार को और जुमरात को रोज़ा भी रखा करें, तवाफ़ भी क्या करें, न जाने फिर नसीब में होगा या नहीं होगा। रोज़ा रखें तो बहुत बड़ी इबादत है, सवाब है माशाअल्लाह तबारकल्लाह। ये देखें दस्तरखान को बिछाया जा रहा है। सुभान अल्लाह। अल्लाहुम्मा अतइम मन अतअमनी वस्क़ि मन सक़ानी। या अल्लाह जो हमें पिलाए या अल्लाह उनको तू खिला, जो हमको खिलाए अल्लाह पाक वो उनको खिला। माशाअल्लाह ये खूबसूरत दस्तरखान बिछ गया और थोड़ी देर के बाद माशाअल्लाह बाबा जी ये देख रहे हैं
یہ تقسیم کر رہے ہیں ماشاءاللہ یہ بابا جی. کتنے خوش نصیب ہے افطار کے لیے حجاج کرام کی خدمت کر رہے ہیں ماشاءاللہ عمرہ کرنے والے. سبحان اللہ. You don't want to go. یہاں قرآن مجید نا دو قسم کے، ایک عربی خط کے ساتھ ہے، ایک یعنی کہ اپنے پاکستان کے خط کے ساتھ ہے. یہ جو ہاتھ میں ہے یہ اردو یعنی پاکستانی خط میں جس طرح ہم کو مدرسوں میں پڑھایا جاتا ہے وہی رسم الخط کہتے ہیں اس کو پاکستانی. اور دوسرا عربی جو رسم الخط ہے وہ الگ ہے قرآن مجید. یہ بلو کلر کا ہے تو ماشاءاللہ کتنا پیارا اور خوبصورت اور کتنا صاف شفاف ماشاءاللہ. یہ آخری سپارہ آپ دیکھ لیں ماشاءاللہ سبحان اللہ. جب آئیں ناظرین قرآن مجید کی لازمی تلاوت کریں، روزانہ ایک سپارہ دو سپارہ لازمی پڑھا کریں تاکہ آپ کا حرم شریف میں ایک قرآن مجید ختم ہو جائے. سبحان اللہ الحمدللہ. اور اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمارے اولاد کو، ہمارے
बच्चों को, अहलो अयाल को, हमारे नाज़रीन को कुरान मजीद का हाफिज़ बनाए, आलिम बनाए, इसको समझने, इस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। माशाअल्लाह तबारकल्लाह। ये तरीक़ेकार लिखा हुआ है, कहाँ रुकना है, कहाँ ठहरना है, क्या मिला के पढ़ना है, नहीं मिला के पढ़ना है, ये सारा मंजर है। माशाअल्लाह। नाज़रीन, ये आपको समझ में आ रहा है ये क्या है? शायद आप हरम में अगर आए हैं तो आपने ज़रूर देखा होगा, अगर नहीं देखा तो हम बताएंगे। ये देखो साफ़ कागज़ है, ये है कुरान मजीद, ठीक है, ये कुरान मजीद है, बिल्कुल इसके लफ्ज़ जो है नज़र नहीं आ रहे, बिल्कुल साफ़। नाज़रीन, ये है कुरान मजीद नबीने लोगों के लिए, जो आँखों से माज़ूर हैं उन लोगों के लिए है, उनको पढ़ाया जाता है मदरसे में। ये जो लफ्ज़ हैं हाथ से इनको पता लगता है कि हाथ जब फिरते हैं कुरान मजीद के ऊपर तो उनको समझ में लग जाता है कि ये क्या है, कौन सा लफ्ज़ है, कौन सा सफ़र है। माशाअल्लाह। ये देखिए, आपको अगर नज़र आ रहे हैं, ये देखिए उभरे हुए लफ्ज़ हैं, यानी हाथ लगेंगे ऊपर, हाथ फिरेंगे, आपको लफ्ज़ों का पता लगेगा उन लोगों को जो नबीने हैं और उन्होंने पढ़ा हो। मदरसे हैं, नबीनों को पढ़ाया जाता है, उनको तालीम दी जाती है, अलिफ ज़बर ज़ेर पेश को जिस तरह है। माशाअल्लाह ये कुरान मजीद उन लोगों के लिए है, बिल्कुल आपको साफ़ नज़र आ रहा है, लेकिन जब हाथ लगेंगे आपको महसूस होगा कुछ ना कुछ लिखा हुआ है। अल्लाहुम्मा लकल हम्द व लकल शुक्र, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। ये देखिए आपको साफ मकतब और कहाँ से छपा है वो भी आपको नज़र आ रहा है। माशाअल्लाह नाज़रीन, दौरुल अव्वल में हम आ रहे हैं। ये देखें खूबसूरत मंजर, और साइड पर ये आपको व्हील चेयर वाले नज़र आ रहे हैं, और व्हील चेयर पर तवाफ़ और सफ़ा मरवा भी किया जाता है। माशाअल्लाह दौरुल अव्वल में यहाँ देखें सब कपड़े वाले हैं माशाअल्लाह, हुज्जाज किराम दुआओं में मसरूफ़, ज़िक्र व अज़कार में, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ और मनाजात में मसरूफ़ हैं, और ये तवाफ़ में के दौरान देखें दुआओं में मसरूफ़ हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक से दुआ करते हैं अल्लाह ताला हमारे सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमाए। और नाजरीन, दौरुल अव्वल पे आना हो तो आप व्हील चेयर है तो अजियात पे आएँ, यहाँ पुल बना हुआ है सामने, ये सामने जो रास्ता है अजियात का है, और अजियात पे आएंगे और सीधा व्हील चेयर आपका सीधा आ जाएगा इंशाअल्लाह। और इसी तरह जमज़म का पानी, और इसी तरह खूबसूरत मंज़र, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के घर का दीदार, माशाअल्लाह क्या ही बातें हैं, क्या ही मंज़र है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबको दिखाए, हमारे नाज़रीन को, हमारे दोस्त सहाबा और रिश्तेदारों को। अल्लाह पाक जो दुआओं का बार बार कहते हैं, अल्लाह पाक उनके दुआओं कबूल फरमाए, अल्लाह पाक उनको भी आना नसीब फरमाए, अल्लाह पाक उनके सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमाए, और फैमिली के साथ उनको आना नसीब फरमाए। ये देखें हुज्जाज किराम मुसल्ला और सजादा, और इसी तरह बैतुल्लाह के सामने तवाफ़ ऊँचा करने के लिए देखें तो ऊँचा बैतुल्लाह देखें ऊँचा।
ناظرین یہاں کا جو طواف ہے، اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے، یہ جو گرین لائٹ ہے سامنے نظر آ رہا ہے آپ کو، گرین لائٹ یہاں سے اسٹارٹ ہوگا، گرین لائٹ سے، اور گرین لائٹ سے چکر لگانا ہے، واپس گرین لائٹ تک پہنچنا ہے، تو ایک چکر آپ کا مکمل ہو جائے گا گرین لائٹ۔ کیونکہ حجرت اسود کا آپ کو یہاں شاید معلوم نہ ہو، جو بار بار آ رہے ہیں تو ان کو تو معلوم ہے، جو ماشاءاللہ کبھی کبھی یا پہلی دفعہ آ رہے ہیں ان کو گرین لائٹ کا معلومات نہیں ہوتا۔ اور حجر اسود کا اصل جو طواف کی اسٹارٹنگ ہے وہ گرین لائٹ نہیں بلکہ طواف، یہ سامنے دیکھیں، یہ ٹھیک ہے، یہ طواف ماشاءاللہ آپ گرین لائٹ سے چل رہے ہیں، ماشاءاللہ تبارک اللہ، ماشاءاللہ۔ یہ گرین لائٹ جہاں حجاج کرام تیزی کی طرف چلتے ہیں، یہ دیکھیں چھوٹے چھوٹے بچے بھاگنے میں مصروف ہیں۔ یہاں بھی ناظرین کافی رش بنتا ہے، تو یہ جو منظر آپ کو دکھا رہے ہیں عشاء کی نماز کے بعد کا ہے، عشاء کی نماز کے بعد، موبائل بھی لگا ہے، یہ عشاء کے بعد کا خوبصورت منظر ہے۔ تو رش کافی بنتا ہے یہاں بھی، ماشاءاللہ۔ اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں اللہ رب العزت بار بار آپ کو بھی ادھر آنا نصیب فرمائے۔ اللہ رب العزت کے ذکر کے ساتھ یہ چیزیں منور ہوتی ہیں، دل بھی، اور انسان کو چاہیے کہ بار بار اللہ رب العزت کا ذکر کرے جہاں بھی ہے، اور اللہ رب العزت جہاں منع کریں وہ منع ہو جائے انسان کو، اور اسی طرح جس طرح اللہ رب العزت کسی چیز کا حکم دیں تو اسی طرح اس پر عمل کریں، انشاءاللہ اسی میں خیر ہوتا ہے۔ اللہم لک الحمد ولک الشکر، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ ناظرین اللہ رب العزت کے احکامات اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ کار کو سنت فرمایا گیا ہے، اور یہاں دیکھیں جہاں گرین لائٹ ہے آدمی تیزی کے ساتھ چلتا ہے، کیونکہ یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سنت عمل ہے کہ آپ تیز چلیں اور تیز قدم اٹھیں۔ اور اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر تمام حجاج کرام، تمام عمرہ کرنے والے ماشاءاللہ اس پر عمل کرتے ہیں، جہاں گرین لائٹ شروع ہوتا ہے وہاں سے تیز دوڑنا شروع کر دیتے ہیں، جہاں گرین لائٹ ختم ہو جاتا ہے پھر آہستہ آہستہ چلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ناظرین اسی طرح اللہ رب العزت کا حکم جس جگہ پہ ہوں، جس مکان پہ ہوں، جس ملک میں ہوں، آپ اللہ رب العزت کے حکم کو اسی طرح مانیں۔ جہاں اللہ رب العزت فرمائیں یہ کام کرنا ہے، آپ نے کرنا ہے، جس چیز پہ اللہ اور اس کے رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم منع فرما دیں اس سے ہم نے رکنا ہے اور منع ہونا ہے، بچنا ہے۔ جس طرح یہاں گرین لائٹ پہ آپ نے دیکھا ہے، جہاں گرین لائٹ شروع ہے، چاہے وہ کمزور ہے، چاہے بچہ ہے، چاہے بڑا ہے، عورتوں کے علاوہ بات کر رہا ہوں، تو وہاں تیزی کے ساتھ چلتے ہیں، جہاں گرین لائٹ ختم ہو جاتا ہے وہاں سلو ہو جاتے ہیں۔ تو دیکھیں جس طرح یہاں عمل ہو رہا ہے، اور اسی طرح اپنے علاقے میں، اپنے ملک میں جہاں بھی ہوں، سفر میں ہوں، حضر میں ہوں، اللہ رب العزت کے احکامات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت پر عمل کریں، جس چیز کا حکم دیں اور ان کی فرما برداری کریں، جس چیز سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم روکیں آپ روک جائیں، اس میں خیر ہے، اس میں بہتری ہے۔ اور اسی طرح ناظرین یہ جو صفا مروہ ہے، تو صفا مروہ اسی طرح میرے بھائی جس طرح نیچے ہے، جس طرح اوپر ہے، ان کی جو مسافت ہے وہ ایک ہی ہے، ایک جیسا ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہ نہیں ہے بعض دوست صاحب آپ کہتے ہیں کہ
نیچے چھوٹا ہے یا اوپر چھوٹا ہے یا نیچے بڑا ہے اوپر چھوٹا ہے، اس طرح کا کوئی بات نہیں ہے، صفا مروہ ایک جیسا ہے اور اس کا مکمل مسافت ایک ہی ہے۔ ہاں، بیت اللہ کے جو طواف کے چکر ہیں، اگر بیت اللہ کے قریب کریں گے وہ یعنی چند ہی منٹوں میں آپ کا جو طواف ہے، مثال والے 5 منٹ میں آپ نے ایک چکر لگا دیا۔ اگر اوپر کریں گے وہ صاف ظاہر ہے کہ 10 منٹ لگیں گے، اس سے اوپر اور کریں گے تو شاید کہ 12-13 منٹ لگ جائیں۔ تو جو صفا مروہ کے جو چکر ہیں وہ برابر ہیں۔ اور بعض دفعہ آدمی باتوں میں لگ جاتا ہے، محسوس نہیں ہوتا، ذکر میں لگ جاتا ہے، محسوس نہیں ہوتا، اور اس طرح بعض دفعہ آدمی اللہ پاک کے ذکر کے ساتھ ہوتا ہے تو آدمی کہتا ہے کہ یار بہت بڑا چکر ہو گیا ہے۔ تو بہرحال ایسی کوئی بات نہیں ہے، صفا مروہ جو اوپر ہیں نیچے ہیں وہ برابر ہیں، اور جو طواف ہے وہ بیت اللہ کے قریب کریں گے تو جلدی چکر ہو جائے گا، اگر دور سے کریں گے تو زیادہ مسافت بنے گا، وقت زیادہ لگے گا۔ کیا صفا مروہ کے جو چکر ہیں کیا برابر ہیں؟ اور اوپر نیچے جو صفا مروہ ہے، دور الاول ہے، عرضی ہے، کیا ان کا مسافت برابر ہے؟ کیا طواف جو بیت اللہ کا کیا جاتا ہے، کیا ان کا جو مسافت ہے کیا وہ ایک ہے یا اس میں کوئی مسافت کا فرق ہے؟ ماشاءاللہ صفا مروہ کا جو ایریا ہے باہر کا وہ اس طرح کا ہے رات کو، اور مرد اور خواتین، اور دیکھیں یہ عورتوں کی جگہ ہوتا ہے، مرد بھی نماز پڑھتے ہیں۔ تو نماز عشاء تقریباً ناظرین 10:30 کے قریب ہے۔ تو ماشاءاللہ یہ خوبصورت منظر آپ دیکھ رہے ہیں صفا مروہ کا، باہر کا ایریا ہے، باب السلام جسے کہتے ہیں۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت، اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں رب کریم ماشاءاللہ یہ چیزیں بار بار ہم سب کو نصیب فرمائے۔ اور سامنے جو آپ کو نسک نظر آ رہا ہے، آپ کو یہاں بالوں کو چھوٹا کیا جاتا ہے کینچی کے ذریعے، اور اللہم لک الحمد ولک الشکر ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ یہ ناظرین 9 نمبر حمام ہے، اور جس کو مشہور ہے ابو جہل کا حمام، یہ وہ ایریا ہے۔ ماشاءاللہ تبارک اللہ، بہت ہی خوبصورت منظر اللہ رب العزت کے گھر کا اور صفا مروہ کا اور باہر کا ایریا۔ ماشاءاللہ ادھر رونقیں ہی رونقیں ہیں، برکتیں ہی برکتیں ہیں، اور رحمتیں ہی رحمتیں ہیں۔ ہر آدمی آپ دیکھ رہے ہیں وہ خوشحال ہے، خوشی سے ماشاءاللہ دمک چمک رہا ہے۔ اپنے قسمت پر نازا ہے کہ میں کہاں، اللہ رب العزت نے ہمیں کہاں نصیب لے کے آیا، اللہ رب العزت نے کتنی بڑی یعنی ہم کو دولت سے نوازا ہے۔ جتنے حجاج کرام آپ دیکھیں گے وہ حشاش بشاش ہیں ماشاءاللہ، اللہ رب العزت کے گھر کا طواف ماشاءاللہ، یہ دیکھیں طواف کے لیے جا رہے ہیں، اور آپ دیکھ رہے ہیں سائڈ پر یہ زمزم کا پانی ہے ماشاءاللہ۔ اللہم لک الحمد ولک الشکر۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وسقما اور کچرا جب کاسا وغیرہ پانی پی لیں تو کچرا ان ڈبوں میں ڈالیں، وہاں نہ چھوڑیں۔ ناظرین آپ بھی احترام کریں بیت اللہ کا، اور کچرا وغیرہ یہاں ڈالا کریں۔ اگر وہیں چھوڑیں گے تو یہاں جو کام کرنے والے تھے اٹھاتے ہیں، لیکن آپ کا بھی یہاں تعاون ہو جائے گا، آپ بھی نظافے کا یعنی کہ صفائی کا خاص خیال رکھیں گے، اللہ پاک آپ کو بھی اجر دے گا اس چیز کا۔
माशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के घर की ज़ियारत करें और सफ़ों में हुज्जाज किराम देखें उम्रा करने वाले माशाअल्लाह ये देखें सफ़ों में खड़े हैं नमाज असर के लिए। तो बहुत ही खूबसूरत बहुत ही अच्छा लग रहा है बैतुल्लाह के सामने सब बनाकर खड़े होना और खाना काबा सामने हो तो क्या ही खूबसूरत मंजर आपको हम दिखा रहे हैं। ये देखें लेने यहाँ जो लेने हैं सफ़े हैं वो सीधी नहीं है बल्कि गुलई में है, यानी जैसे बैतुल्लाह का चक्कर ऐसे हम जा रहे हैं ना इसी तरह ये जो पहले हैं गोल की शक्ल में है और खूबसूरत मंजर पेश करते हैं। सामने वो जो रुकने यमानी है माशाअल्लाह आगे हजर अस्वद ये देखें ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार व अदखिलनल जन्नत मअल अबरार या अज़ीज़ या अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर नमाज असर अदा करने के बाद हुज्जाज किराम उम्रा करने वाले तवाफ़ करने वाले फिर इब्तिदा करते हैं तवाफ़ का। ये देखें तवाफ़ में मसरूफ़ है माशाअल्लाह। नाज़रीन आप कमेंट में दुआओं का कहते हैं, अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह पाक आपको बैतुल्लाह के पुरनूर ज़ियारतें नसीब फरमाए और आपका दिल दिमाग को अल्लाह पाक मुनव्वर फरमा दे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के घर में जो बरकतें हैं जो रहमतें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नाज़िल करते हैं अल्लाह पाक हम सबको ये समेटना नसीब फरमाए और अल्लाह पाक हमारे दिल दिमाग को मुनव्वर फरमाए। अल्लाह पाक हमारे नाज़रीन को बार बार आने की सआदत नसीब फरमाए फैमिली के साथ। इसी तरह दोस्त अहबाब काफ़ी कमेंट में कहते हैं कि दुआओं का दरख्वास्त करते हैं अल्लाह पाक उनको फैमिली के साथ साहबानों के साथ मक्कातुल मुकर्रमा बैतुल्लाह मस्जिद नबी और मुक़द्दस मकामात की ज़ियारतें नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन इंशाअल्लाह अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह पाक ज़रूर बुलाएगा, ज़रूर हाज़िरी नसीब होगी इंशाअल्लाह। अल्लाह पाक आपको बैतुल्लाह की ज़ियारतें बैतुल्लाह का तवाफ़ इंशाअल्लाह नसीब फरमाएगा, हजर अस्वद का चूमना नसीब फरमाएगा इंशाअल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन।
شكرا الحمد لله. بسم الله الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم وقنا عذاب النار. لا شريك لك. اللهم لبيك لبيك لا شريك لك. إن الحمد لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك لا شريك لك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. सारा कुछ पूरा हो गया इधर आ गया ऐसे पड़ी जाओ मैं चक्कर पूरे कर दूँ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا في الدنيا حسنة. ربنا آتنا في الدنيا وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة
मेरी अम्मी की तरह नादरीन, अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह पाक आपको इधर आने की तौफीक अता फरमाए और बैतुल्लाह की ज़ियारतें नसीब फरमाए। और ये जो कुरान मजीद की आयतें आपको नज़र आ रही हैं, अल्लाह पाक यहाँ आपको बिठाकर अपने आँखों से देखकर इनकी तिलावत आपको नसीब फरमाए। वो देखो सफ़ेद लफ्ज़ों में क्या लिखा है, माशाअल्लाह कितना खूबसूरत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का घर। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सफ़ेद लफ्ज़ों में लिखा हुआ है, लक़द सदक़ल्लाहु रसूलहु रुया बिल हक़ लतदखुलुन्नल मस्जिदल हराम इंशाअल्लाहु आमीन। माशाअल्लाह तबारकल्लाह। ये और भी इसी तरह कुरान मजीद के आयात लिखे हुए हैं माशाअल्लाह। आपको सामने बैठ के अल्लाह पाक की तिलावत आपको नसीब फरमाए माशाअल्लाह। अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह ताला हम सबका हामी नासिर हो। अल्लाह हाफ़िज़।